बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सोशल मीडिया पे एक नाम गर्दिश कर रहा है, हिदायत खलजी। आखिर ये हिदायत खलजी कौन है और कोयटा वीडियो स्कैंडल आखिर क्या है? इस पूरे मामले की तफसील आप दोस्तों को बताते हैं और किस तरह हिदायत खलजी को पुश्तपनाही मिलती रही। ये दो लड़कियां जो परवीन और शिरीन है, अब अफगानिस्तान में है। इनकी मां आई कोयटा पुलिस के पास, बाकायदा उसने एक दरख्वास्त दी, कंप्लेन की हिदायत खलजी की। उसके खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई की तो मालूम यह हुआ कि उसके मोबाइल और लैपटॉप में 200 के करीब लड़कियों की नाजेबा वीडियोस थी। यह कोयटा वीडियो स्कैंडल मुल्क की तारीख का बहुत बड़ा स्कैंडल है। इस बारे में आपको पूरी तफसील सामने रखते हैं। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दोस्तों लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे। हुआ कुछ यूं दोस्तों कि 2 दिसंबर को एक खातून गई, कोयटा का इलाका है कायदाबाद, उसके पुलिस स्टेशन, उसके थाने में, और वहां जाके उस खातून ने यह कंप्लेन दी, दरख्वास्त की कि मेरी 2 बेटियां हैं और उन दोनों की नाजेबा वीडियोस बनाई गई हैं। ऐसी वीडियोस बनाई गई हैं जिसके बाद उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है। जो कोयटा की पुलिस थी कायदाबाद थाने की, उसने मजीद तफसीलात इस खातून से ली तो इस खातून ने बताया कि 2 साल से जो हिदायत खलजी नामी शख्स है वो मेरी 2 बेटियों को, परवीन और शिरीन को, ब्लैकमेल कर रहा है। दिलचस्प बात यह है कि यह मामला 2 साल से हो रहा था और यह खातून 2 साल के बाद 2 दिसंबर को पुलिस स्टेशन गई और वहां पर इसने कंप्लेन की, वहां पर इसने दरख्वास्त दी। पुलिस के जराये के मुताबिक जब पुलिस ने छापा मारा हिदायत खलजी के घर में और उसका लैपटॉप और उसका जो मोबाइल फोन था वो अपनी तहवील में लिया, तो पुलिस के होश उड़ गए कि वहां पर 200 से जायद वीडियोस उसके मोबाइल और उसके लैपटॉप में मौजूद थी। बाकायदा ये तमाम डेटा जो है, जो कोयटा की पुलिस थी, उसने भिजवाया पंजाब फॉरेंसिक एजेंसी को ताकि उसकी मजीद तहकीकात हो सके और पता लगाया जा सके कि मजीद कितना डेटा है जो इन डिवाइसेस से, इन गैजेट से डिलीट कर दिया गया है, उनको मिटा दिया गया है, और कितना डेटा है जो कि मुख्तलिफ वेबसाइट्स पे, जो ऑनलाइन वेबसाइट्स हैं, वहां पर मुख्तलिफ लड़कियों की बरहना तस्वीरें, वीडियोस को अपलोड किया गया है। ये जो हिदायत खलजी है, इसके बारे में मालूम यह हुआ है कि ये काउंसलर रहा है और साथ साथ बहुत सारे सियासी जो लोग हैं उनसे इसके राब्ते रहे हैं। अगर आप इसके फेसबुक पे जाएं तो आप देखेंगे, डिटेल आपके सामने आएगी कि ये बाकायदा जो है वो मुख्तलिफ ऐसे है कि इसके हाथ में हथियार है, मुख्तलिफ लोगों के साथ, लड़कों के साथ है जिसमें इसके पास हथियार है, और ये अपने आप को क्लेम करता है कि ये डीजे है, ये गाने गाता है, लेकिन साथ साथ वो ये हरकतें भी करता है। पुलिस की जो तहकीकात है उसमें बड़ी एक और दिलचस्प जो चीज सामने आई है वो ये है कि ये जो खातून है जो गई थी कंप्लेन करने के लिए, उसने 2 साल पहले दिसंबर 2020 में भी इसी हिदायत खलजी के खिलाफ कंप्लेन की थी, दरख्वास्त दी थी, और बाद में दिसंबर 2020 में जब हिदायत खलजी को गिरफ्तार किया गया था तो कोर्ट में जाके इसी खातून ने, जो अब दरख्वास्त दे रही है, उसने कहा था कि हिदायत खलजी मेरा शौहर है। यहां पे अहम और दिलचस्प बात यह है कि ये जो खातून है अपनी बच्चियों के लिए, 2 बच्चियों के लिए सामने आई है, और इनकी जो बच्ची परवीन है उसने एक वीडियो अब जारी की है सोशल मीडिया पे और वो अफगानिस्तान में मौजूद है। परवीन और शिरीन जो है वो अफगानिस्तान पे मुमकिना तौर पे मौजूद है। परवीन ने अफगानिस्तान से बाकायदा एक वीडियो जारी की है जिसमें उसने ये तमाम मामला जो हैं उस पे कहा है कि ये सब झूठ है और ये जो औरत जाके कंप्लेन कर रही है ये मेरी सौतेली मां है, ये मेरी सगी मां नहीं है। साथ साथ अहम और दिलचस्प बात यह है कि पुलिस को यह मालूम कैसे हुआ कि जो परवीन है वो अफगानिस्तान में है। पुलिस जराए बताते हैं कि पुलिस ने FIA को इसमें इन्वॉल्व किया था, जो साइबर क्राइम यूनिट है वो पुलिस के साथ, कोयटा पुलिस के साथ, बलूचिस्तान पुलिस के साथ इस केस पर काम कर रहा था, और जो FIA के साइबर क्राइम थे उन्हें मालूम यह हुआ कि परवीन नामी ये जो लड़की है इसने एक वीडियो अपलोड की है अफगानिस्तान से। जब उसका IP एड्रेस ट्रेस किया गया तो पता चला वो वीडियो जो है वो अफगानिस्तान से अपलोड की गई है, और उस वीडियो में, जो कि आगे जाके मैं आपको दिखाऊंगा, ये जो लड़की है परवीन ये कह रही है कि ये सारी साजिश की गई है कुछ लोगों ने मिलके हिदायत खलजी के खिलाफ। हिदायत खलजी को अरेस्ट कर लिया गया है, जो कि उसके साथ उसका कोई राब्ता नहीं है, जो कि उन्होंने मेरे साथ कोई जबरदस्ती, कोई ज्यादती नहीं किया था।
جو میں نے ویڈیو میں کہا تھا سب سچ تھا. وہ میری مما میں حیران ہوں. میں پولیس والوں پہ حیران ہوں. میں قیدآباد پولیس تھانے پہ حیران ہوں. میں کوئٹہ کی پولیس والے پہ, میں کوئٹہ کے پورے بلوچستان کی حکومت کے اوپر میں حیران ہوں. جو ظلم زیادتی ہے میری مما کے کہنے کے مطابق, میری پولیس والوں کے کہنے کے مطابق جو ظلم زیادتی میرے اوپر ہوا ہے, میری کمپلین کے بغیر انہوں نے ایف آئی آر کیسے درج کیا ہے میری اسٹیپ مدر کے کہنے کے اوپر. اس کا مطلب صاف ہے کہ پولیس والے سب میری مما کے ساتھ ملے ہوئے تھے, جو کہ ہم لوگ راتوں رات کو پورے پاکستان سے بھاگ گئے. مجھے زبردستی اٹھا کر لے کے آیا ہے افغانستان, ٹھیک ہے, زبردستی. کہ پولیس والے ملے ہوئے تھے میری مما سے ملے ہوئے تھے. جو ظلم زیادتی میرے اوپر ہوا تھا, جو سب کچھ میرے ان کے مطابق کہ ہدایت خلجی نے میرے ساتھ کیا تھا, جو کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اب اس ویڈیو کے منظر عام پر آنے کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ جو لڑکیاں ہیں ان پر دباؤ ڈال کر یہ ویڈیو بنوائی گئی ہے اور جو ہدایت خلجی ہے اس کے حق میں بیان دلوایا گیا ہے. اب اس کی تحقیقات ہوگی تو مزید تفصیلات منظر عام پر آئیں گی کہ کیا معاملہ ہے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ جو دونوں لڑکیاں ہیں, چاہے وہ پروین ہو چاہے وہ شیرین ہو, وہ افغانستان کیسے پہنچی, یہ بھی ایک سوال ہے جس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور جس کے حقائق آنے والے دنوں میں سامنے آئیں گے. پروین نے اپنی ویڈیو میں یہ بھی دعویٰ کیا کہ جو بلوچستان کی پولیس ہے اس نے اسے زیادتی کا نشانہ بنایا. اس کے بھی کیا حقائق ہیں یہ اب تک سامنے نہیں آئے ہیں. لیکن ہدایت خلجی کے بارے میں جو ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ اس طرح کی کارروائیوں میں پہلے بھی ملوث رہا ہے. باقاعدہ جیسے میں نے بتایا 2020 میں وہ گرفتار ہو چکا تھا, اس کے خلاف مقدمہ درج ہوا تھا اور باقاعدہ وہ تشدد کرتا تھا, ٹارچر کرتا تھا اور بعد میں بہرحانہ ویڈیوز بھی اس طرح کی بناتا تھا. اور اسی طرح کی ویڈیو پروین اور شیرین نامی جو دو لڑکیاں ہیں ان کی بنائی گئی ہے. جب یہ کیس منظر عام پر آیا 2 تاریخ کو یہ درخواست دی گئی کوئٹہ پولیس کو قائدآباد تھانے میں. اس کے بعد اب ایک اور لڑکی جو ہے وہ منظر عام پر آئی ہے. اس نے جو ہے وہ کوئٹہ پولیس سے رابطہ کیا ہے اور اس نے کہا ہے, اس نے دعویٰ کیا ہے, اس کا تعلق کراچی سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ جو ہدایت خلجی ہے اور اس کا بھائی خلیل خلجی ہے وہ ان کے ساتھ بھی اس طرح کے معاملات کرتا رہا ہے, اس طرح کا تشدد اور اس طرح کی ویڈیوز وہ بناتے رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنی ویڈیوز بنائی گئی ہیں ان کی جانب سے, چاہے وہ ہدایت خلجی ہو چاہے اس کا بھائی خلیل خلجی ہو, ان کی جانب سے اس طرح لڑکیوں کی ویڈیوز بنائی گئی ہیں. اور زیادہ تر جو اب ذرائع بتا رہے ہیں کہ ہزارہ برادری جو ہے کوئٹہ کی اس کو ٹارگٹ کیا گیا تھا ان کی جانب سے, اور ان کی جو لڑکیاں ہیں ہزارہ برادری کی ان کو جو ہے وہ اس طرح ورگلا کر ان کی ویڈیوز بنائی گئی تھی. اب جو معاملات ہیں اس کی تحقیقات ہو رہی ہے, تفتیش ہو رہی ہے, اور آنے والے دنوں میں یہ جو کہانی ہے اس کے مزید حقائق, سنسنی خیز حقائق آپ دوستوں کے سامنے آئیں گے. کیونکہ اہم بات یہ ہے کہ ان ویڈیوز کو جو ویب سائٹس ہیں, جو مختلف کہہ لیجئے غیر مناسب ویب سائٹس ہیں وہاں پر اپلوڈ کیا جاتا تھا, باقاعدہ ان کو بیچا جاتا تھا, وہاں سے ڈالرز کمائے جاتے تھے, اور اس طرح کا پورا ایک نیٹ ورک تھا جو یہ بلوچستان میں کوئٹہ میں کام کر رہا تھا. اب یہ بہت بڑا ویڈیو اسکینڈل جو ہے وہ کوئٹہ میں منظر عام پر آیا ہے. ہدایت خلجی کے جو انکشافات ہیں وہ آنے والے دن میں منظر عام پر آئیں گے, اور تو معلوم ہوگا کہ کون کون سا وزیر, کون کون سا مشیر اور کون کون سی طاقتور شخصیات اس کی پشت پناہی کرتی رہی تھی. کیونکہ اتنا بڑا گروہ اور اتنا بڑا نیٹ ورک, اتنا بڑا معاملہ یہ اکیلا نہیں کر سکتا تھا. اس طرح کی جو بھی معاملات ہوں گے, جو بھی تفصیلات ہوں گی, وہ آپ دوستوں کو ہم بتائیں گے اس چینل پہ. اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن کا بٹن لازمی کلک کیجئے تاکہ آپ دوستوں کے پاس معلومات آتی رہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.